बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार करके फौरी तौर पर अदालत में पेश किया जाए। आज जज साहब के हुक्म ने थरथल्ली मचाकर रख दी है। लीगी बदमाश राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद में लापता हो गया है, रोपोश हो गया है। जब एंटी करप्शन पंजाब की टीम थाना सेक्रेटेरिएट के अंदर पहुंची है तो क्या हुआ है, इस पूरे मामले पर बड़ी दिलचस्प तफसील है जो इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। लेकिन गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल सेंटोरस मॉल के अंदर जो आग लगी है वो अब बताया जा रहा है कि आग लगी नहीं है बल्कि आग लगाई गई है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और एक FIR भी दर्ज की गई है, मुकदमा दर्ज हुआ है। इसकी थोड़ी सी तफसील आपके सामने रखनी है चूंकि कल भी मैंने बताया था कि ये सेंटोरस मॉल जो है वो ज़ाहिर है जो वजीर आज़म आजाद कश्मीर है उनका ताल्लुक तनवीर इलियास का PTI के साथ है। और कल भी वो रात को जो मिलाद कॉन्फ्रेंस थी इमरान खान की जेर सदारत, जहां पर F9 पार्क के अंदर वो इस आग लगने के बाद ये जो वाकया हुआ है वहां पर मौजूद थे। और अब यहाँ जो है वो ज़ाहिर है इस सारी चीजों के अंदर उन पर दबाव भी बताया जा रहा है कि किसी तरीके से भी आप इमरान खान को छोड़ें, लेकिन वो इमरान खान को छोड़ नहीं रहे। और ये मैं नहीं कह रहा बल्कि ये PTI के बड़े आम जिम्मेदार हैं और ये कहते हैं अदर मिशवानी साहब, वो कहते हैं कि जराए के मुताबिक सेंटोरस के मालिक तनवीर इलियास जो AJK के वजीर आजम है उनको मुख्तलिफ तरीकों से ब्लैकमेल करके इमरान खान का साथ छोड़ने का कहा जाता रहा है। और आज उनके प्लाजे में आग भड़क उठी है। वो फिर भी शाम को इमरान खान के साथ खड़ा था। अब कमिश्नर और IG इस्लामाबाद को इसके खिलाफ FIR का टास्क दिया गया है। यानी उल्टा जो वजीर आजम आजाद कश्मीर है उनके शॉपिंग मॉल के अंदर बड़ा नुकसान हुआ है अरबों रुपए का, लेकिन वो कहते हैं कि उनके खिलाफ ही मुकदमा दर्ज करने की अब जो है यहाँ पर तलकीन की जा रही है। और ये एक मुकदमा भी दर्ज किया गया और अब तो बताया जा रहा है कि ये आग एक नामालूम शख्स ने लगाई है। नामालूम शख्स, अब इतना कैमरे भी है वहां पर, सारा निजाम है, वो पकड़ा जाता है या नहीं। सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ हजारों लोग शॉपिंग कर रहे होते हैं और इस्लामाबाद के अंदर फिर कैपिटल है, वहां खुदा न खास्ता कोई बड़ा जानी नुकसान होता तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी। अब मैं थोड़ा आपको बताऊं राना सनाउल्लाह की खबर में आने से पहले, तो यहाँ पर ये 510/22 FIR नंबर है, जिला इस्लामाबाद, टैग नंबर भी दिया गया है। और आगे बताया गया है कि ये 4:02 दिन हस्ब इतला सेफ सिटी की सेंटोरस मॉल आग की लपेट में है। मन यानी SISHO हमरा आगे उन्होंने नाम दिए और कहा है कि हम वहां पर पहुंचे तो इमदादी टीमें जो है वो रेस्क्यू 1112 और ये जो इमदादी टीमें हैं वो वहां पर रेस्क्यू इदारे आग बुझाने और रेस्क्यू के अमल में मसरूफ थे। सेंटोरस शॉपिंग मॉल के कुछ नामालूम जो लोग हैं उन्होंने बताया है कि यहाँ पर कोई नामालूम आदमी जो है उसने, अब ये जो यहाँ पर FIR दर्ज हुई है उसके अंदर सिर्फ आपको बताना है, वो कहते हैं कि आग बुझाने और रेस्क्यू के अमल के अंदर ये मसरूफ थे और किसी नामालूम शख्स ने नामालूम वजूहात की वजह से आग लगाई जिससे कीमती जानो माल का नुकसान का एहतमाल है, जिसकी वजह से सरे दस्त इर्तिकाब जुर्म 436 ताज़ीरात पाकिस्तान की दफा के तहत वो कहते हैं जुर्म हुआ है कि ये आग जो है ये मुकदमा दर्ज हुआ है कि आग नामालूम शख्स ने नामालूम वजूहात की बिना पर लगाई है। तो यहाँ आप जो भी मामला होता है तो फिर हम देखते हैं कि नामालूम जो किरदार हैं वो यहाँ पर जो है वो अक्सर हमें मिल जाते हैं। अब एक बड़ी जो डेवलपमेंट है वो आपके सामने रखनी है और वो है राना सनाउल्लाह से मुतल्लक। राना सनाउल्लाह जिसको मुस्लिम लीग नून जब भी वो जुल्म सितम करता है, सबसे जो बड़ा केस मैं हमेशा कहता हूं, अगर इस मुल्क के इदारे इस तरह के माफिया को बचाने के पीछे अगर ना हो, ये उनका एहसास ना हो, तो सानिया मॉडल टाउन के अंदर शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह वो कम अज कम बचने की पोजीशन के अंदर नहीं है। जिस तरह 14 अफराद को सीधा गोलियां मारकर शहीद किया गया, 100 के करीब लोग जो थे उनको स्टेट फायरिंग के जरिए निशाना बनाया गया। अब यहाँ पर ये मामला आपको इल्म है पिछले दिनों से चल रहा है, लेकिन यहाँ आपको बताना बड़ा जरूरी है कि जो आज अदालत है एंटी करप्शन कोर्ट, उसने बड़ा स्पेशल हुक्म दिया है। राना सनाउल्लाह चूंकि पेश नहीं हुआ और 2 दिन पहले भी जो टीम है वो इस्लामाबाद के अंदर पहुंची थी ताकि उनको गिरफ्तार करके अदालत के अंदर पेश किया जाए, और वो उस वक्त भी मखसूस टाइम के लिए लापता हो गए थे और कहीं पर घुस के छुप गए थे।
اب جو ہے وہ مقامی عدالت میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ان کو جو ہے وہ آج ان کے کیس کی سماعت ہوئی ہے، چونکہ الزام یہ ہے کہ کلر کہار کے اندر ایک سوسائٹی بنی ہے جہاں پر رانا ثناء اللہ کی جو بیگم ہے ان کے نام پر 2 وہاں پر پلاٹ ہیں، اور یہ پلاٹ بغیر کسی قیمت کے چونکہ لیے گئے ہیں اور ڈی سی ریٹ سے بھی کم وہاں پر یہ سارا معاملہ ہوا ہے، تو اس لیے وہاں انہوں نے یقیناً اس سے جو ہے وہ فائدہ اٹھایا ہے اور رشوت کے طور پر یہ سارا معاملہ ہوا ہے۔ اب اس کیس کے اندر انہوں نے پیش ہونا تھا، اینٹی کرپشن پنجاب نے ایکشن لیا ہوا ہے، لیکن وہ پیش نہیں ہوئے، اور اس دن بھی پولیس نے جس طرح کا سلوک اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم کے ساتھ کیا ہے، تو رانا ثناء اللہ کے پیچھے چونکہ جب ڈنڈا تکڑا ہو بندے کا پنجابی میں کہتے ہیں تو اس کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ اس وقت تمام چوریاں ڈکیٹیاں ملک کو جیسے بھی لوٹ مار کرنی ہے وہ ساری چیزیں چونکہ معافی ہو رہی ہے، تو جب معافی ہوتی ہے تو پھر آپ ملک کے یہاں اربوں لوٹ جائیں، قتل کر دیں، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ تو یہ آج مقدمے کی سماعت کی ہے سینئر جوڈیشل مجسٹریٹ ہے یہ غلام اکبر صاحب، انہوں نے کہا کہ عدالت وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر کے فوری طور پر پیش دے، دوبارہ جو وارنٹ گرفتاری جاری کرنے اور اشتہاری قرار کرنے کی جو استدعا ہے وہ اینٹی کرپشن نے پیش کی کہ چونکہ رانا ثناء اللہ اشتہاری ہے، اس دن بھی ہم گئے ہیں تو وہ پیش نہیں ہوا تمام تر معلومات کے باوجود، تو اب یہاں پر اشتہاری قرار دینے کی استدعا یہ عدالت نے مسترد کر دیا کہ ابھی اشتہاری قرار دینے کی جو معاملہ ہے وہ ابھی نہیں آیا اس سطح تک، لیکن آپ کو وارنٹ گرفتاری آپ کو جاری کر رہے ہیں دوبارہ، اور رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر کے آپ لے کر آئیے۔ اب چونکہ یہ معاملہ ہے پنجاب کا اور آگے اسلام آباد ٹیریٹری کے اندر یہ ساری چیزیں جانی ہوتی ہے، تو ایک رول آف پروسیجر ہے اس کے تحت آپ نے جانا ہوتا ہے، اور وہاں کا جو روزنامچہ ہے اس کے اندر آپ نے اندراج کروانا ہوتا ہے۔ اب یہاں اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم راول پنڈی سے وہ پہنچی ہے، اگرچہ یہ اینٹی کرپشن لاہور کی ٹیم ہے لیکن یہ پہنچی ہے یہاں پر جو ہے وہ تھانہ سیکٹریٹ اسلام آباد کے اندر۔ اب ریگی رانا جو ہے ظاہر ہے پولیس اور یہ سارے ادارے تو اس کے اندر ہے، اور وہ پورا اسلام آباد ہی نہیں چلا رہا بلکہ اس وقت تو NRO2+ ان کو ملا ہوا ہے، پورا ملک ٹھیکے پر ان کو دیا ہوا ہے، آپ سیاہ و سفید کے مالک ہیں، قانون کی پرواہ کریں نہ کریں، عدالتوں کو گالیاں دیں، ججز کو گالیاں دیں، کوئی مسئلہ نہیں، عمران خان کو بھی ناجائز طور پر آپ گالیاں دیں، بس صرف جو ہے وہ آپ نے ان کو نہیں ان کے خلاف بات کرنی جنہوں نے آپ کو اتنی مراعات دی ہیں۔ اب یہاں بتایا گیا ہے کہ تھانہ سیکٹریٹ پولیس نے رانا ثناء اللہ کے وارنٹ گرفتاری کے لیے تعمیل کرانے سے انکار کر دیا ہے، یعنی وہاں پر SHO اور کسی قسم کا کوئی تعاون انہوں نے نہیں کیا، اور وہ کہتے ہیں اینٹی کرپشن کی ٹیم نے کہا ہے کہ ہماری آمد اور روانگی کی رپٹ رومز نامچے میں درج نہیں کی گئی، عدالت کو کل ہم آگاہ کریں گے۔ یعنی اسلام آباد پولیس نے بالکل قانون پر عملداری کرنے سے انکار کر دیا ہے، چونکہ رانا ثناء اللہ کوئی عام بندہ تھوڑی ہے، اس ملک کے عام لوگ تو کیڑے مکوڑے ہیں، ان کی تو خیر ہے، لیکن یہ بدماشیہ ہے، وہ زرداری بدماشیہ ہو یا وہ شریف بدماشیہ ہو، یہ ملک ان کو ٹھیکے پر ایسے لگتا ہے جیسے دیا گیا۔ لیکن حیران کن طور پر جب سے یہ ٹیم اسلام آباد کے اندر پہنچی ہے اس وقت سے رانا ثناء اللہ لاپتہ ہو گیا ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، جتنی دیر 2 دن پہلے بھی اینٹی کرپشن پنجاب کی جو ٹیم ہے وہ اسلام آباد میں رہی، وہ تھانہ سیکٹریٹ، تھانہ مارگلہ، وہ جہاں بھی گئے اس وقت تک رانا ثناء اللہ برآمد نہیں ہوا، اس نے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی، کوئی بیان نہیں دیا، لیکن جب وہ ٹیم چلی گئی تو اس کے بعد وہ ٹی وی پر برآمد ہوا اور اپنی جو روٹین کی ایکٹیویٹیز ہے انہوں نے کی ہے۔ یہ قانون کا ایک بہت بڑا مذاق ہے، ان لوگوں کو سانحہ ماڈل ٹاؤن سے بچایا جا رہا ہے، بچایا گیا ہے، لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو بالکل نظر آ رہا ہے اور وہ کیس کو روک کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وجہ یہ ہے کہ یہاں پر کوئی بھی جو بڑا آدمی ہے اس کو قانون کے کٹہرے کے اندر نہیں لایا جاتا۔ اب عدالت کے اندر آج اینٹی کرپشن نے کہا کہ آپ ان کو اشتہاری قرار دیں، گرفتار یہ ہوتے نہیں ہیں، پکڑے جاتے نہیں ہیں، کہیں پنجاب کے اندر آئے گا تو ہم گرفتار کر کے پیش کر دیں گے، تو عدالت نے کہا ہے ابھی آپ پروسیجر کو فالو کیجئے۔ تو الٹیمیٹلی کل جو عدالت کے اندر رپورٹ جانے جا رہی ہے رانا ثناء اللہ کے حوالے سے کہ ہم گئے ہیں اور اسلام آباد پولیس کا چونکہ وہ وزیر داخلہ ہے تو انہوں نے ہمیں اجازت نہیں دی اس کو گرفتار کرنے کی، بلکہ اسلام آباد پولیس نے تعاون ہی نہیں کیا۔ تو حالانکہ اگر یہ IG اسلام آباد جس پر آلریڈی کرپشن کے الزامات ہیں اور وہ بجائے اس کے کہ عوام کا نوکر ہو وہ شریف مافیا کا نوکر بنا ہوا ہے، یہ اس پر پہلے بھی الزامات ہیں، اور اب بھی اگر آپ اداروں کا
एहतराम नहीं करेंगे और तबाही और बर्बादी की तरफ लेकर जाएंगे तो फिर कौन जो है वो आपका एहतराम करेगा। अब यहां पर जो है वो एंटी करप्शन ने मजीद टीमें जो है वो थाना कोसार भी रवाना की हैं। थाना कोसार के अलावा थाना सेक्रेटरिएट के अंदर भी गए हैं, लेकिन वहां पर राणा सनाउल्लाह, एक थाना कहता है ये हमारी हदूद के अंदर ही नहीं है, दूसरा कहता है कि राणा सनाउल्लाह जो है वो हम रोजनामचे के अंदर भी इंदराज नहीं करेंगे और बाद में कहेंगे जी वो तो आई कोई नहीं है रिकॉर्ड के मुताबिक। तो ये टीम जो है अब जो जज है अकबर साहब उनके सामने कल रखेगी और फिर मुमकिन तौर पर उनके इश्तिहारी करार देने का जो प्रोसेस है वो मुकम्मल होगा। और इश्तिहारी का ये फायदा होगा कि जो ही वो पंजाब की हदूद में दाखिल होंगे तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा पुलिस की तरफ से। लेकिन ये जो केस है ये केस कोई ऐसा नहीं है, मैं आपको बता दूं, खुशफहमी में रहने की हमें जरूरत नहीं है कि इनको सजा होगी। ये केस तो अदालत में जो ही पेश हो जाएगा राणा सनाउल्लाह तो उसकी जमानत हो जाएगी, रूटीन मैटर है इस तरह की चीज। लेकिन सिंबॉलिकली बहरहाल अहमियत का अमल है। एक तरफ अगर वफाक जो है वो हुकूमत बदमाशी दिखाती है तो पंजाब को भी इनके खिलाफ एक्शन लेने की जरूरत है। अब ये सारी चीजें देखते हैं, लेकिन असल मामला यही है कि चूंकि ये कत्ल करें, ये चोरी करें, अरबों खरबों खा जाए, ये असासा है, इनको बचाना है और इनको सजा नहीं होने दी जा रही। वरना सानिया मॉडल टाउन के अंदर ये कम अज कम इनकी फांसी है और या कम अज कम उम्र कैद तो लाजमी थी अगर ये ट्रायल चलता। लेकिन जब जजेस वो भी सोए हो, प्रोसिक्यूशन भी सोई हो, सारे जो है वो समझे कि इंसाफ का कत्लेआम पर तुल जाए तो फिर मुल्क इसी तरह बदमाशिया होता है। जो करप्शन करते हैं लंदन से बैठकर मातमी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, यहाँ चैनल के अंदर बैठे हुए जो एंकर्स हैं वो रोना धोना शुरू कर देते हैं और ये सारी एक गेम है। बहरहाल ये डबल जो है वो डेवलपमेंट है कि दोबारा एंटी करप्शन पंजाब ने इस्लामाबाद के अंदर एक मर्तबा राणा रूपोश हुआ है, लापता हुआ है, गुम हो गया है, छुप गया है लीगी बदमाश। देखते हैं एंटी करप्शन पंजाब की टीम वापस आते ही कैसे बरामद होता है। आप भी देखिएगा, मैं भी देखता हूं। और इस्लामाबाद पुलिस ने बहरहाल तावन ना करके आइन और कानून की धज्जियां बखेरी हैं। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह।